छोटी छोटी बातों पर बरसों की नाराजगियां मोल ले लेते हैं, जरा जरा सी बात पर आना जाना तर्क कर देते हैं, तो उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि इन अहादीस मुबारका के फजाइल पर नजर रखते हुए अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सुलूक का ही मुजाहरा करना चाहिए। अगर हमारे साथ हुस्न सुलूक वो नहीं करते, बिलफर्ज अगर हमारे रिश्तेदार हमसे ताल्लुक जो है वो दुरुस्त नहीं रखते, तो भी हमें यही हुक्म दिया गया है कि हम उनके साथ अच्छा सलूक करें, हम उनके साथ ताल्लुक को जोड़ें, ना कि हम ताल्लुक तोड़ें। तो मेरे मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आइए एक रिवायत सुनते हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक रिश्तेदारी रहमान अज़्ज़ वजल की तरफ से एक खमदार टहनी है। वो अर्ज करती है, या रब अज़्ज़ वजल मुझे काट दिया गया, या रब मेरे साथ बुरा सलूक किया गया, या रब अज़्ज़ वजल मुझ पर जुल्म किया गया, या रब या रब। तो अल्लाह अज़्ज़ वजल जवाब में इरशाद फरमाता है, क्या तू इस बात पर राजी नहीं कि मैं तेरे साथ ताल्लुक जोड़ने वाले से अपना ताल्लुक जोड़ लेता हूं और तेरे साथ ताल्लुक तोड़ने वाले से अपना ताल्लुक तोड़ लेता हूं। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, मैंने हुजूर पाक साहिबे लौलाक सियाह अफलाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जब अल्लाह अज़्ज़ वजल ने मखलूक को पैदा किया तो रिश्तेदारी खड़ी होकर अर्ज करने लगी, कते रहमी से तेरी पनाह चाहने वाले का मकाम है। फरमाया, हाँ, क्या तू इस बात से राजी नहीं कि मैं तेरे साथ ताल्लुक जोड़ने वाले से ताल्लुक जोड़ूं और तुझसे ताल्लुक तोड़ने वालों से अपना ताल्लुक तोड़ूं। उसने अर्ज किया, क्यों नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया, फिर तेरे लिए ऐसा ही है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया, अगर तुम चाहो तो ये आयत पढ़ लो, पारा 26 सूरह मुहम्मद आयत नंबर 22 और 23, तर्जमा कंजुल ईमान। तो क्या तुम्हारे ये लक्षण यानी अंदाज नजर आते हैं कि अगर तुम्हें हुकूमत मिले तो जमीन में फसाद फैलाओ और अपने रिश्ते काट दो। ये है वो लोग जिन पर अल्लाह ने लानत की और इन्हें हक से बहरा कर दिया और उनकी आंखें फोड़ दी। हज़रत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, सय्यदुल मुबल्लिगीन रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया, बेशक रिश्तेदारी चरख की सलाख की तरह है और अर्श को पकड़े फसीह जबान में कहती है, ऐ अल्लाह जो मेरे साथ ताल्लुक जोड़े तो उसके साथ ताल्लुक जोड़ और जो मुझसे ताल्लुक तोड़े तो उसके साथ ताल्लुक तोड़ ले। अल्लाह अज़्ज़ वजल फरमाता है, मैं रहमान और रहीम हूं और मैंने अपने नाम से रहम यानी रिश्तेदारी को बनाया है। जो इसके साथ ताल्लुक जोड़ता है मैं उसके साथ ताल्लुक जोड़ लेता हूं और जो इसके साथ ताल्लुक तोड़ता है मैं इससे ताल्लुक तोड़ लेता हूं। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, नूर के पैकर तमाम नबियों के सरवर दो जहां के ताजवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसमें 3 खसलतें होंगी अल्लाह अज़्ज़ वजल इसका हिसाब आसानी से लेगा और उसे अपनी रहमत से जन्नत में दाखिल फरमाएगा। सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान, वो खसलतें कौन सी हैं। फरमाया, जो तुम्हें महरूम करे उसे अता करो, जो तुमसे ताल्लुक तोड़े तुम उसके साथ ताल्लुक जोड़ो, जो तुम पर जुल्म करे तुम उसको मुआफ कर दो। जब तुम ये आमाल बजा लाओगे तो अल्लाह अज़्ज़ वजल तुम्हें जन्नत में दाखिल फरमा देगा। मेरे मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, कुर्बान जाइए, कितना प्यारा इरशाद हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कितना प्यारा फरमान हमें अता फरमा दिया कि अगर हम इन आमाल को अपना लें, यकीन जाने हमारा मुआशरा मदीने के खुशबूदार मदनी गुलजार के मदनी फूलों की खुशबुओं से मुअत्तर और मुअम्बर हो जाएगा। कि इरशाद फरमाया, जो तुम्हें महरूम करे तुम उसे दो, जो तुम पर जुल्म करे मुआफ कर दो और जो तुमसे तोड़े तुम उसके साथ जोड़ पैदा करो, तुम उसके साथ ताल्लुक जोड़ो। तो क्या होगा कि जब ये अमाल करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें जन्नत में दाखिला अता फरमा देगा। मेरे मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अगर हम चाहते हैं कि ये सारे नेक आमाल हमारे अंदर पैदा होने शुरू हो जाएं और हम कत्ले ताल्लुक
اور اس جیسے دیگر اعمال قبیحہ سے، برے اعمال سے ہمارا پیچھا چھوٹ جائے، تو میرا مدنی مشورہ ہے کہ آپ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیں۔ الحمدللہ نیک ماحول نیک اعمال کرنے میں بے حد معاون اور مددگار ثابت ہوتا ہے۔ جب ہم اچھے ماحول کے ساتھ وابستہ ہو جائیں گے اور اجتماعات میں آتے جاتے رہیں گے اور دعوت اسلامی کے عاشقان رسول کے ساتھ مدنی قافلوں کے مسافر بنتے رہیں گے، میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کے عطا کردہ 72 مدنی انعامات پر عمل کرتے ہوئے اور روزانہ فکر مدینہ کر کے اس کا رسالہ پر کر کے ہر ماہ ذمہ دار کو جمع کروانے کا اپنا معمول بنا لیں گے، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے نہ صرف یہ کہ والدین کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، بلکہ تمام مسلمانوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے والے بن جائیں۔ آئیے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی ایک مدنی بہار سنتے ہیں۔ اس سے سن کر آپ کو اندازہ ہوگا کہ دعوت اسلامی کیسی پیاری اور مدنی تحریک ہے کہ اس کی برکت سے معاشرے کے بگڑے ہوئے نوجوان الحمدللہ متقی اور پرہیزگار بن جاتے ہیں۔ چنانچہ ہند کے صوبہ انزانچل کے علاقے کاشی پور کے مقیم اسلامی بھائی، جن کی عمر تقریباً 20 برس کے حلفیہ بیان کا خلاصہ ہے، انہوں نے قسم کھا کر یہ بیان دیا کہ میں بری صحبت کے باعث کم و بیش 14 سال کی عمر ہی سے گناہوں کی دلدل میں پھنس چکا تھا۔ شراب پینا اور عورتوں کا پیچھا کرنا میرا محبوب مشغلہ تھا۔ پھر میں نے بدمعاشی شروع کر دی، لوگوں سے بلا وجہ الجھنا، مار کٹائی کرنا میرا معمول بن گیا۔ انہی حرکتوں کی وجہ سے ایک مرتبہ میں گرفتار بھی ہوا، مگر جلد ضمانت پر رہائی مل گئی۔ میں مزید دلیر ہو گیا اور علاقے میں بطور بدماش میرا شہرہ ہونے لگا۔ کم سن ہونے کے باوجود کسی سے ڈرے بغیر اس پر حملہ کر دیتا تھا۔ میرے والدین مجھے سمجھا کر تھک چکے تھے، حتیٰ کہ انہوں نے مجھے گھر سے نکال دینے کی بھی دھمکی دی، مگر اس کا کوئی اثر نہ ہوا۔ میں ظلم کے انجام سے بے خبر دل ہی دل میں بڑا خوش ہوتا تھا کہ اپنی بدمعاشی کی خوب دھاک بیٹھی ہوئی ہے۔ میرے شب و روز یوں ہی گناہوں میں بسر ہو رہے تھے۔ میرے سدھرنے کے اسباب یوں بنے کہ ایک دن میں گلی کے کونے پر سب امامے والے اسلامی بھائی کو کسی کتاب سے درس دیتے دیکھا۔ میں بھی اس کے قریب جا کھڑا ہوا۔ مجھے وہ درس بہت اچھا لگا۔ میں نے کتاب پر نظر ڈالی تو اس پر لکھا تھا فیضان سنت۔ درس دینے والے اسلامی بھائی نے مجھ سے بڑی محبت سے ملاقات کی اور انفرادی کوشش کرتے ہوئے مدنی قافلے کی دعوت پیش کی۔ فیضان سنت کے درس کی شیرینی ابھی تک میرے کانوں میں رس گھول رہی تھی، چنانچہ میں چوں چراں کیے بغیر مدنی قافلے میں سفر کی نیت کر لی اور عاشقان رسول کے ہمراہ 3 دن کے لیے مدنی قافلے میں سفر اختیار کیا۔ شرکائے قافلہ کی انفرادی کوشش اور مدنی قافلے کے جدول میں نے مجھے زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھا دیا۔ با جماعت نماز، تلاوت قرآن، درود شریف، اوراد و وظائف، نیکی کی دعوت، ہر کام سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کرنا، ان سب میں میرے لیے بے حد کشش تھی۔ مجھے مدنی قافلے میں وہ روحانی لطف ملا کہ بیان سے باہر ہے۔ میں نے ہاتھوں ہاتھ مزید 3 دن کے مدنی قافلے میں سفر کی سعادت حاصل کی۔ جب میں مدنی قافلے سے واپس آیا تو بدمعاشی میرے لیے ماضی کا قصہ بن چکی تھی۔ میں نے توبہ کے بعد دعوت اسلامی کے پاکیزہ مدنی ماحول سے وابستہ ہو کر ایک نئی زندگی کا آغاز میں کر چکا تھا، جس میں امن و سکون، محبت، عزت اور احترام مسلم کا جذبہ تھا۔ الحمدللہ عز و جل میں وکیل عطار کے ذریعے امیر اہل سنت دامت برکات عالیہ کے دامن سے وابستہ ہو کر عطاری بھی بن گیا۔ میری زندگی میں برپا ہونے والا مدنی انقلاب دیکھ کر گھر والے بھی دعوت اسلامی سے بہت محبت کرنے لگے اور عطاری بن گئے۔ اللہ عز و جل مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنے میں استقامت عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے دیکھا کہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول کتنا پیارا ہے اور اس کے دامن میں آ کر معاشرے کے نہ جانے کتنے ہی بگڑے ہوئے افراد با کردار بن کر سنتوں بھری باعزت زندگی گزارنے لگے۔ نہ جانے کتنے لوگوں کو برے عقائد سے توبہ نصیب ہوئی۔ آپ بھی تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے۔ اپنے شہر میں، اپنے ملک میں ہونے والے
दावत इस्लामी के हफ्तावार सुन्नत व बड़े इज्तिमा में शिरकत की सआदत हासिल कीजिए। इस्लामी बहनें भी अपने यहाँ होने वाली इस्लामी बहनों के हफ्तावार इज्तिमात में हाजिरी की सआदत हासिल करती रहें। और इस्लामी भाई राह खुदा अज़्ज़ व जल में सफर करने वाले आशिकान रसूल के मदनी काफिलों में सफर की नीयत कर लें और शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत दामद बरकत व आलिया के अता करदा मदनी इनामत अमल की सआदत हासिल कर लें। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से दोनों जहान की ढेरों भलाइयां नसीब होंगी। और मदनी चैनल भी देखते रहिए और दूसरे इस्लामी भाइयों को भी